एक हिंदू बच्ची एक दिन अपने बाप का हाथ पकड़कर कहती है, बाबा आप रोज़ मंदिर जाते हो दूध लेकर, बाबा करते क्या हो? बाप कहता, बेटी जाता हूँ अपने देवता को दूध चढ़ा के आता हूँ। बच्ची कहने लगी, बाबा क्या वो इस दूध को पीते हैं? पंडित ने कहा, नहीं बेटी, हम इनके चरणों पे डालकर आ जाते हैं। बेटी कहती है, बाबा फिर आप दूध लेकर क्यों जाते हैं जब वो पीते नहीं? बेटी अजीब बात करती हो, पत्थर भी कभी पिया करते हैं। बच्ची कहने लगी, बाबा कल आप नहीं मैं जाऊंगी और दूध पिलाकर आऊंगी। बाप ने कहा, बेटी जाना ज़रूर, लेकिन ये ज़िद ना कर, कहाँ दूध पिलाकर आओगी? बच्ची ने कहा, बाबा इजाज़त तो दे। पंडित ने कहा, बेटी मर्ज़ी तेरी। दूसरे दिन बच्ची ने दूध लिया, मंदिर पहुंची। जाकर मंदिर में कहने लगी, अगर तू मेरा खुदा है तो ये दूध पी। मगर पत्थर कभी बोला नहीं करते। कोई जवाब नहीं आया। बच्ची की आंख में आंसू आ गए। कहने लगी, इस वक्त तक वापस नहीं जाऊंगी जब तक तू दूध नहीं पिएगा। असरार पे असरार, कोई जवाब ना आया। बच्ची कहने लगी, आज तो दूध पी ले, वरना तेरे कदमों में अपनी जान दे दूंगी। बच्ची अपना सर बुत के आगे ज़मीन पर मारना शुरू कर दिया। सर से खून बहना शुरू हो जाता है। बच्ची रो रही थी कि अचानक गलियों से एक बुज़ुर्ग का गुज़र हुआ। आपने बच्ची को रोते देखा और बच्ची के करीब आए। फरमाया, बेटी क्या मामला है, क्यों रो रही हो? बच्ची ने ख्वाजा गरीब नवाज का चेहरा देखा और कहा, बाबा आप अपना काम करें और मुझे अपना काम करने दें। ख्वाजा गरीब नवाज ने फरमाया, बेटी बता तो सही बात क्या है? बच्ची ने कहा, बाबा बात यह है कि ये मेरा खुदा है, मैं इसे कहती हूँ दूध पी, मगर ये पीता नहीं है। आपने समझाया, बेटी ये पत्थर है, दूध नहीं पिएगा। इसने कहा, मैंने कसम खाई है, जब तक ये दूध नहीं पिएगा मैं वापस नहीं जाऊंगी। या इसको दूध पीना पड़ेगा या फिर मैं अपनी जान दे दूंगी। सरकार गरीब नवाज इसकी बात सुनकर मुस्कराए। फरमाया, बेटी ये तेरा फ़ैसला है? कहती, हाँ बाबा ये मेरा फ़ैसला है। और इस बुत का कान पकड़कर कहते हैं, देखता है नहीं बच्ची का खून बह रहा है, दूध क्यों नहीं पीता? इतना कहना था कि बुत में जान आ गई। हाथ आगे बढ़ते हैं। बुत ने हाथ में प्याला उठाया और दूध पीना शुरू कर दिया। बच्ची मुस्कुरा रही है, इसका काम हो चुका। चेहरे पर मुस्कुराहट है। मोहल्ले वाले बच्ची को देखकर कहा, पंडित जी आपकी बच्ची लगता है अपनी इज्जत गवा के आ रही है। इसका हाल बता रहा है कि इसके साथ कोई हादसा हुआ है। पूरी बस्ती जमा हो गई। कहते हैं, बेटी बता क्या हुआ तेरे साथ? आज मैं अपने खुदा को दूध पिलाकर आई हूँ। सारे ख़ानदान वाले सर पकड़कर बैठ गए। कहते हैं, ये कैसी बात कर रही है? शायद ये पागल हो गई है, इसका दिमाग खराब हो गया है। बाप ने पूछा, बेटी सच बता क्या हुआ तेरे साथ?
بچی نے کہا، میں وعدہ کر کے گئی تھی اپنے گدھا کو دودھ پلا کر آؤں گی۔ کسی کو یقین نہ آیا۔ بچی نے کہا، کل میرے ساتھ چلنا، میں پھر تمہیں دودھ پلا کر دکھاؤں گی۔ صبح کا سورج نکلا اور ساری بستی اکٹھی ہو گئی۔ کہنے لگی، آج پنڈت کی بیٹی انہونی کو ہونی کر دے گی۔ بچی ہاتھ میں پیالہ لے کر چلی ہے اسی مندر کے پاس اور بت کے آگے پیالہ رکھ کر کہتی ہے، لو یہ دودھ پی لو۔ لیکن آج پتھر کا پتھر ہے، کوئی حرکت اس میں نہیں تھی۔ بچی رو کر کہتی ہے، اے میرے خدا، آج میری عزت تو آبرو کا سوال ہے۔ خاندان والوں نے کہا، پنڈت تمہاری بچی جھوٹ بولتی ہے، اس کی عزت لٹ چکی ہے۔ بچی سن کر اور کہتی ہے، اے میرے خدا، آج تو دودھ پیتا ہے کہ نہیں، ورنہ پھر کل والے بابا کو بلاؤں، تب تو دودھ پیے گا۔ اتنا کہنا تھا کہ پتھر میں جان آ گئی۔ دودھ کا پیالہ پکڑ لیتا ہے اور پینا شروع کر دیتا ہے۔ بستی والوں نے کہا، اے بیٹی، بتا تو صحیح وہ کل والا کون ہے جو اسے دودھ پلا کر گیا ہے؟ بچی نے کہا، نام نہیں معلوم، کہاں سے آیا نہیں معلوم، لیکن آیا ادھر سے تھا اور گیا ادھر سے تھا۔ پوری بستی دوڑی ہے کہ ایک درخت کے نیچے خواجہ غریب نواز حضرت معین الدین چشتی ہجویری رحمۃ اللہ علیہ تشریف فرماتے، پاس آ کر کہتے ہیں، اے بابا، کیا تم ہی ہو جس نے پتھر کو دودھ پلایا ہے؟ خواجہ غریب نواز مسکراتے ہیں اور فرماتے ہیں، ہاں میں ہی ہوں۔ سب قدموں میں گر جاتے ہیں اور کہتے ہیں، بابا ہمیں بھی بتاؤ، وہ کون سا جادو ہے جس سے پتھر دودھ پینے لگتا ہے؟ خواجہ غریب نواز فرماتے ہیں، یہ کسی منتر یا جادو کی وجہ نہیں ہے، یہ طاقت میرے پروردگار کی ہے۔ سب نے کہا، بابا بتاؤ تو صحیح، تمہارا پروردگار کون ہے؟ خواجہ غریب نواز فرماتے ہیں، میرا پروردگار وہ ہے جو پیدا بھی کرتا ہے، زندگی بھی دیتا ہے، موت بھی دیتا ہے، رزق بھی اس کی قدرت میں ہے، پوری کائنات کا نظام اس کی قدرت میں ہے۔ سب نے کہا، بابا کسی مذہب سے تعلق ہے؟ خواجہ غریب نواز نے فرمایا، میرا تعلق مذہب اسلام سے ہے، میرا نانا محمد رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہے۔ اتنا کہا، خواجہ غریب نواز آگے بڑھے۔ جیسے ہی آگے بڑھے، سب سے پہلے پنڈت قدموں میں گرا اور کہتا ہے، بابا صرف دودھ پلانے آیا تھا یا ہم گناہ گاروں کو مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی بنانے کے لیے؟ اللہ اکبر! پوری بستی کلمہ پڑھ گئی، مسلمان ہو گئی۔ اس پیغام کو دوسروں تک ضرور پہنچائیں تاکہ اللہ کسی کی زندگی کو آپ کے ذریعے بدل دے۔